हालेलुया। मसीह यीशु के अजीम जलाली बाबरकत पुरफजल और फ़तहमंद नाम में आप सब देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से सलाम पहुँचे। मैं खुदा का खादिम पास्टर ज़िशान मंजूर मसीह आज फिर खुदा के लोगों की खिदमत के लिए हाजिर हूँ, और खुदा ने ये फ़ज़ल बख्शा कि मैं फिर से खुदा के लोगों की खिदमत करूँ। और मेरे अजीज़ों, आज जिस मौजू पे हम बात करने को हैं वो बड़ा ही ख़ास है मेरे अजीज़ों, राख का बुध। मेरे अजीज़ों, कलीसिया में राख के बुध को लेकर काफ़ी सारे इख्तलाफात हैं। कुछ कहते हैं मनाना चाहिए, कुछ कहते नहीं मनाना चाहिए, कुछ कहते हैं इस दिन को बाइबल मुकद्दस के मुताबिक नहीं है, और कुछ कहते हैं। दो राय हैं मेरे अजीज़ों। गुज़रे दिन मैं फेसबुक पे कुछ एक आध पोस्ट देखी जिसके ऊपर यही सारा मवाद था, और लोग इसी सब के ऊपर एक दूसरे के साथ इखलाकी बदतमीज़ियाँ कर रहे थे। तूफ़ानी बदतमीज़ी एक बर्पा की हुई थी, और ये सब देखकर मुझे बड़ी शर्मिंदगी हुई और मेरा दिल बड़ा शर्मसार हुआ कि खुदा के लोग, खुदा की कलीसिया आपस में कैसे इखलाकी लेवल पर पहुँच चुकी है। मेरे अज़ीज़ों, जब हम राख के बुत पर बात करते हैं, ऐश वेडनेसडे पे बात करते हैं, तो इसका थोड़ा कलीसियाई जो पस मंज़र है, जो तारीखी पस मंज़र है, कलीसियाई तारीखी पस मंज़र है, उसके ऊपर जब हम थोड़ी सी नज़र डालते हैं तो मेरे अजीज़ों, जब इब्तदाई कलीसिया, कदीम कलीसिया में ये दस्तूर था कि इसको लेंट रोज़ों के पहले दिन के तौर पर इसे माना जाता था, और मसा की हुई राख को इबादत करने वालों के माथों पर लगाकर, सलीब का निशान लगाकर उन्हें यह एहसास दिलाया जाता था कि आप खाक हो और आपने खाक में ही लौट जाना है। और मेरे अज़ीज़ों जी, ये जो राख है, ये पाम संडे, खजूरों के इतवार जो डालियाँ इस्तेमाल होती थी, उन डालियों को रख छोड़ते थे, और फिर खजूरों के इतवार की जो डालियाँ थी, फिर अगले साल जब रोज़ों का सीज़न शुरू होता था तो राख के बुत से एक दो दिन पहले इन सारी डालियों को जला कर, इनकी राख बना कर, इन्हें मसा करके इबादत करने वालों के माथों पर लगाया जाता था। और रोमी कलीसिया में, रोमन कैथलिक्स में आज भी इस रिवायत को कायम रखा हुआ है। और जब हम और थोड़ा सा इसकी कलीसियाई तारीखी पस मंज़र को देखते हैं तो 7वीं सदी ईस्वी में इसे रोज़ों के पहले दिन के तौर पर मुकर्रर किया गया। फिर 8वीं सदी ईस्वी में इसको राख लगाकर राख की रस्म को भी इसके अंदर इंक्लूड किया गया। लेकिन जब हम देखते 16वीं सदी ईस्वी में, तो प्रोटेस्टेंट कलीसिया ने, जिन्होंने प्रोटेस्ट किया, उस कलीसिया ने इस रिवायत को मनसूख कर दिया, इस रिवायत को करना बंद कर दिया। मेरे अजीज़ों, इतना इम्पॉर्टेंट नहीं है राख लगाना या ना लगाना। जब हम पुराने अहदनामे में देखते हैं तो हमें राख काफ़ी जगह पर मिलती है। जब लोग दुखी हो जाते थे, जब लोग परेशान हो जाते थे, तब राख को टाट ओढ़ लेते थे। और इसकी सबसे अच्छी जो हमारे पास एग्जाम्पल मिलती है वो यूना नबी की किताब में मिलती है। जब नैनवा शहर पर खुदा का गज़ब भड़कता है और खुदा यूना नबी को उनके पास भेजता है, अपना पैगंबर, अपना कलाम उनके मुंह में डाल करके, आप तौबा करो, मुझे आपकी रविश, आपके काम, आपके काम एक्ट मुझे पसंद नहीं, आप तौबा करो। तो जब वो नैनवा शहर के लोग इस बात पर ईमान लाते कि हाँ, हमें नीड है तौबा की, हमें खुदा की तरफ वापस जाने की ज़रूरत है, तो फिर वो अलामती तौर पर पूरा बादशाह से लेकर छोटे तबके के, क्या हैवान, क्या चरिंद, क्या परिंद, हर एक रोज़ा रखता है, टाट ओढ़ता है और खाक में बैठ जाता है। और खुदा को उनका ये अमल पसंद आता और खुदा अपना कहर उनसे टाल देता है। मेरे अजीज़ों, जब हम आज कलीसियाई तौर पर देखते हैं तो इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। खुदा आपके दिल को देखता है, खुदा राख को नहीं देखता। अगर कोई राख लगा रहा है तो इट्स ओके, अगर कोई राख नहीं लगा रहा तो भी इट्स ओके। खुदा को हमारी राख से कुछ लेना देना नहीं है, खुदा को हमारे दिल से मतलब है। वो कहता है कि तो अपने सारे दिल, अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत से मेरी तरफ रजुल्ला, मुझसे प्यार कर, तोबा कर। अगर कोई राख लगा कर तोबा करता है तो भी इट्स ओके, अगर कोई राख नहीं लगाता तो भी तोबा करता है। राख असल में एक अलामत है कि इंसान इस बात को जाने
کہ وہ خاک ہے، اسے توبہ کی ضرورت ہے، اسے خدا کی طرف واپس آنے کی ضرورت ہے، اور کلیسیا یہ موقع فراہم کرتی ہے ان لوگوں کو جو خدا سے دور ہے، وہ خدا کے قریب آئیں، اسے اپنا نجات دہندہ قبول کرے۔ میرے عزیزو، جب میں نے دیکھا لوگوں کو آپس میں ایک دوسرے کو کردار کشی کرتے ہوئے ایک دوسرے کی، تو خداوند یسوع مسیح کی وہ بات میرے دل میں آئی۔ خداوند یسوع مسیح متی رسول کی انجیل اس کے 12ویں باب اس کی 36ویں آیت میں یوں بیان کرتے ہیں، اور میں تم سے کہتا ہوں کہ جو نکمی بات لوگ کہیں گے عدالت کے دن اس کا حساب دیں گے، کیونکہ تو اپنی باتوں کے سبب سے راست باز ٹھہرایا جائے گا اور اپنی باتوں کے سبب سے قصوروار ٹھہرایا جائے گا۔ میرے عزیزو، ہم جو بات کرتے ہیں بڑی ضروری ہے کہ ہمیں وہ بات کہنی چاہیے یا نہیں کہنی چاہیے۔ آپ کو اختلافات ہیں، اچھی بات ہے اختلافات ہونا، لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کسی کی تذلیل کرو یا کسی کی بے عزتی کرو۔ اور میرے عزیزو، خدا انصاف کرنے والا خدا ہے، اور خدا کسی کی طرفداری نہیں کرتا۔ جب پطرس رسول پر خدا کا روح اور خدا کی رویا اس کے پر جب آتی ہے، اعمال کی کتاب میں ہم دیکھتے ہیں، تو پطرس رسول بھی اس بات کے لیے آمادہ ہو جاتا ہے اور کہتا ہے خدا کی روح سے بھر کے کہ اب میں یقین کر گیا ہوں، میں تیقن سے جان گیا ہوں کہ خدا کسی کی طرفداری نہیں کرتا۔ اس لیے میرے عزیزو، بڑا امپورٹنٹ ہے، اگر کوئی راکھ لگا رہا ہے تو خدا اس کے بھی ساتھ ہے، اور اگر کوئی راکھ نہیں لگا رہا تو خدا اس کی بھی توبہ کو قبول کرتا ہے۔ خدا ایکچوئل میں ہمارے دلوں کو جانتا ہے۔ اور میرے عزیزو، ہیکل میں جب 2 لوگ عبادت کرنے کے لیے وہاں موجود تھے، تو ایک قریب کھڑا ہو کے کہہ رہے کہ اے خداوند، میں تیرے لیے روزے بھی رکھتا ہوں، میں تیرے لیے دہی اکھیا بھی دیتا ہوں، میں ساری شریعت پر بھی مانتا ہوں، لیکن میں شکر ادا کرتا ہوں اس گنہگار کی طرح نہیں ہوں۔ تو میرے عزیزو، وہ گنہگار شخص ہیکل میں پیچھے کھڑے ہو کے صرف اتنا کہتے کہ اے خداوند مجھ پر رحم کر۔ آسمانی باپ آپ کے دل کو چاہتا ہے کہ آپ پورے دل سے اس کی طرف آئیں، نہ کہ اپنے اعمال سے۔ خدا آپ کے اعمال کو نہیں بلکہ آپ کے دل کو دیکھتا ہے۔ میرے عزیزو، آج امپورٹنٹ ہے کہ ہم اپنے سارے دل، اپنی ساری جان سے اپنے خدا کی طرف رجوع کریں، اور مذہبی نہ بنے بلکہ روحانی بنے، کیونکہ وہ خدا روح ہے، اور ضرور ہے کہ اس کے پرستار روح اور سچائی سے اس کی پرستش کریں۔ میرے عزیزو، خداوند آپ کو برکت دے، مجھے بھی برکت دے، اور تمام سننے والوں کو برکت دے۔ اور میں ایمان لاتا ہوں اور یقین کرتا ہوں کہ اس کلام کے وسیلہ سے بہت ساری زندگیاں ایمان لائیں گی اور بچ جائیں گی، اور خدا ان کے ساتھ مضبوط ہوں گے۔ پریز ہاللیلویا۔ خاک ہوں، خاک میں لوٹنا ہے مجھے، یہ بدن کا وطن چھوڑنا ہے مجھے۔ خاک ہوں، خاک میں لوٹنا ہے مجھے، یہ بدن کا وطن چھوڑنا ہے مجھے۔ وہ ٹھکانا میرا، میں تو کچھ بھی نہیں، وہ ٹھکانا میرا، میں تو کچھ بھی نہیں، ناصری کے سوا میں تو کچھ بھی نہیں، ہو کے اس سے جدا میں تو کچھ بھی نہیں، ناصری کے سوا میں تو کچھ بھی نہیں۔ خداوند مجھے اور آپ کو برکت دے، اور اس روزوں کے موسم میں خداوند ہمیں خدا کی طرف رجوع لانے کی توفیق دے۔ آمین۔